अस्सलाम वालेकुम। कसौटी एट ओपन माइक कैफ़े में मैं हूँ आपकी होस्ट डॉक्टर अरूबा और मेरे साथ मौजूद हैं आफ्ताब इकबाल साहब और शकील चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इतना कॉम्पैक्ट सा अब इंट्रोडक्शन होता है ना, और भी साथ ही आ जाता है एंड साहब पे एंड हो जाता है। एनीवे, कैसे हैं सर? वेरी गुड, फर्स्ट क्लास। सर, आज आई वाज थिंकिंग प्लस शकील साहब से भी थोड़ी सी बात हो रही थी शो से पहले अबाउट फैक्ट चेकिंग, जो कि आप वेस्टर्न वर्ल्ड में देखें तो इसके लिए डेजिग्नेशन है, इसके बगैर कोई काम नहीं किया जाता, बट हमारे यहाँ पता ही नहीं है कि वो 1920s से एग्जिस्ट कर रहा है ये सिलसिला। अमेरिका ने इसकी इख्तरा डाली और जर्मनी में, मुझे नाम नहीं याद, उस डर स्पीगल, डच स्पीगल, और शुरू किया था ये टाइम में, टाइम मैगजीन। टाइम मैगजीन ने शुरू किया था। डच स्पीगल में कोई 78 फैक्ट चेकर्स हैं। वाओ दिस इज द लार्जेस्ट नंबर इन द वर्ल्ड। वाओ। लेकिन सर, यही बात आती है हमारे यहाँ पता ही नहीं है लोगों को कि व्हाट इज़ दैट, उसके लिए कुछ करना चाहिए, कोई डेजिग्नेशन होनी चाहिए। सो पहली बात तो ये, जो देख रहे हैं जिनको नहीं पता कि ये है क्या, और फिर हम क्या कर सकते हैं इसके लिए। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तानियों से बड़ा लाई लग प्लेनेट अर्थ पे है ही कोई। अब कोई बात करे, एग्जैक्टली। वो टॉप पे बैठा है, बॉटम पे बैठा है, उसने फैक्ट फाइंडिंग और उसके बाद अल्टीमेट चीज फैक्ट चेकिंग उसने करनी नहीं है। उसने अपने कानों पे यकीन करना है। ये बाकी सब चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं, अपने कानों पे यकीन करते हैं, और कानों के इतने कच्चे होते हैं कि अभी एक बात सुनी, एक लम्हा बाद कोई दूसरी बात पे यकीन कर बैठते हैं। ये फैक्ट चेकिंग नहीं करते, ये अखज़ कर लेते हैं कि जो सुना है ना, वो किसी को क्या ज़रूरत है झूठ बोलने की बेचारे। उसने जो महसूस किया बता दिया, और वही सच है जो मेरे कानों तक पहुंचा। और नहीं सर, ये भी महसूस करते हैं कि ये ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, अगर इसके लिए जाएंगे तो फीका हो जाएगा, न्यूज़ नहीं रहेगी, ज़ेबे दास्तान, सेंसेशन नहीं रहेगी, तो जस्ट लेट्स डू इट, बल्कि उसको एग्जैजरेट कर दिया जाएगा। मेरे ख़ानदान में दो एक लोग हैं जिनकी अजीबोगरीब खसलत है। अगर कोई पूछ लेना कि ज़िंदगी की आखिरी ख्वाहिश क्या होती तुम्हें, जैसे हम कहते नहीं कि कुछ स्टैम्प कलेक्टर्स होते हैं, कोई कार कलेक्टर्स होते हैं, कोई गन कलेक्टर्स होते हैं, कोई बुक कलेक्टर्स होते हैं, बिल्कुल इसी तरह उन दोनों की खसलत है। और इस वक्त सुन रहे होंगे वो कि अल्लाह ताला ये सादत हमें नसीब करे कि डेथ न्यूज़ हम दे, जिसकी मौत भी होती है ना सबसे पहले, हत्ता कि उस अजलत में बाज़ औक़ात एक चीज़ पनाह होती है कि कहीं ऐसा ना हो कि दूसरी खबर आ जाए कि वो अभी तक जिंदा है। खबर तो स्प्रेड करो। हाय अल्लाह। इसलिए हमारे यहाँ चूँकि कल्चर है ये सेंसेशनलिज्म। अब एक दूसरी चीज़ यहाँ जन्म लेती है, नफ्सियात। इंटर रिलेटेड है ना, नफ्सियात है, एंथ्रोपोलॉजी है, सोशियोलॉजी है, मीडिया है, ये एक दूसरे के साथ इंटर रिलेटेड है कि ऐसा बंदा क्यों करता है। आपने कभी देखा होगा जो सबसे फीका कॉमेडियन है, जो सबसे हल्का एक्टर है, वो अपना मोमेंट ज़्यादा ले रहा होगा। एग्जैक्टली। उसने यूं करना नहीं है, ये तो वो यूं यहाँ से शुरू होगा। ये अभी मैं ज़रा ज़्यादा कर रहा हूँ, वो यही है, अभी यही कहीं है, कैमरा लेने के लिए। अपनी अहमियत का कभी कभार मौका मिलता है उसको मल्टीप्लाई करने का। तो ये वही लोग हैं जिन्हें, ये तो है कल्चर। अब जब प्रोफेशनल शक्ल में जाता है तो चूंकि ट्रेनिंग नहीं होती, पता नहीं ना कि इसके मुज़मरात क्या हैं। इसके इतने भयानक मुज़मरात हैं। मैंने अभी चंद दिन पहले अपने कॉलम में, जो वीडियो कॉलम में करता हूँ, उसमें मैंने गुजारिश की थी कि आप क्लिक बेट कर कर के ना 2-4 बार अपना वो इनिशिएटिव खो बैठते हैं और एक साइजेबल फॉलोअर आपको छोड़ जाता है। और सर, ना सिर्फ छोड़ जाता है बल्कि दूसरों पे भी ट्रस्ट करना लोग कम कर देते हैं कि हर कोई यही काम कर रहा होगा। जी। न्यूयॉर्क टाइम्स की चीफ फैक्ट चेकर ने किताब लिखी है, फैक्ट चेकर्स बाइबल। तो मैंने एक दोस्त से मंगवाई थी, वो अमेरिका जा रहे थे, तो उसमें बड़ा इंटरेस्टिंग उन्होंने एक चीज़ लिखी कि अगर अमेरिकन अखबारों में फैक्ट चेकर्स ना हो तो वहाँ पे ऐसे ऐसे सफ़रनामे छपें कि आई हैड अ वंडरफुल टाइम एट द स्विस कोस्ट। कि एवरेज अमेरिकन को क्या पता कि स्विट्ज़रलैंड इज़ अ लैंडलॉक्ड कंट्री और उसका कोई कोस्ट नहीं है। जी। तो ये जो चीज़ है कि अमेरिकन न्यूज़पेपर्स आर ट्रस्टेड ऑल ओवर द वर्ल्ड, इट इज़ मेनली बिकॉज ऑफ फैक्ट चेकिंग। अब हमारे यहाँ क्या है कि जिसका जी चाहता है वो फैक्ट्स अपने से घड़ के तो वो छाप देता है।
مثلاً ہمارے ہاں اخباروں میں یہ شروع ہوا, ٹی وی پہ شروع ہوا کہ انڈیا کے افغانستان میں کتنے کونسولیٹس ہیں. وہ 14 سے گنتی شروع ہوئی, لاسٹ ٹائم میں نے جب دیکھا تو 65 تک چلی گئی تھی وہ. واہ واہ واہ. اور یہ ایک ایسی چیز ہے جو آپ 4-5 منٹ میں ریسرچ کر سکتے ہیں. گوگل پہ جا کے لکھیے ہاؤ مینی انڈین کونسولیٹس آر دیئر ان افغانستان. تو 4-5 منٹ کا بھی تردد نہیں کرتے ہمارے سینئر جرنلسٹ. تو وہ اس طرح سے سنی سنائی بات پہ خواہشات کو فیکٹ بنا کے پیش کر دیتے ہیں. ایک ہی صفحے پہ آپ کو ڈفرینٹ فیکٹس اینڈ فگرز ملیں گے. مثلا پاکستان میں کتنے فیصد لوگ غربت کی سطح سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. کوئی کہے گا جی 35%, کوئی کہے گا 40%, کوئی کہے گا 50%, کوئی 60%. جو اسٹیٹمنٹ سوٹ کر رہی ہوگی وہ اس کے اکارڈنگلی اس کو مولڈ کر لیتے ہیں. سر ایسا کیوں ہے؟ امپیونٹی کہ جب سزا اور جزا والا میکنزم ختم ہو جاتا ہے, آپ نے جرمانہ رکھا ہو نا چیف ایڈیٹر نے چیف رپورٹر پر, اور چیف رپورٹر نے بیٹ رپورٹر پر, پھر میں دیکھوں گا یہ سلسلہ, یہ بدماشی کیسے چلتی ہے. چیف ایڈیٹر کو خود نہیں پتا, شرمندہ بعد میں ہو رہا ہوتا ہے, یار کسی نے بتایا تھا یہ. اور تم خود دیکھتے کیا ہو, پڑھتے کیا ہو, تم فوراً ہر چیز کا چیف ایڈیٹر کو نہیں پتا ہوتا, لیکن اس نے ریڈ مارکر سے انڈر لائن کیا ہو بات کی, یہ بھی مجھے بتاؤ چیک کر کے, یہ بھی کراؤ, یہ بھی کراؤ. کاپی جانی ہے لیکن مجھے آدھے گھنٹے کے اندر اندر یہ 25 چیزیں چاہیے. اگر تو یہ ٹھیک ہیں تو ویل اینڈ گڈ, ادروائز اسٹاپ دا اسٹوری, ڈونٹ اسٹاپ دا پریس, اسٹاپ دا اسٹوری اینڈ کال دا رپورٹر. واہ. یہ سلسلہ, یہ کلچر ہے ہی نہیں. ہم نے تو جن سے سیکھا وہ یہی کرتے تھے. آج بھی میں تو اب بھی کریکشنز کرتا ہوں, کو پرانے شوز میں کوئی چیز کوئی مس اسٹیٹ کی گئی ہو تو میں کوشش کرتا ہوں نکال لوں, کیونکہ ابن بطوطہ آج سے 5 سال 7 سال پہلے کیا ہوا کبھی نظر سے گزرتا ہے تو یار یہ بات تو میں نے, اب اس کی کیا وجہ ہے کہ میرے سے کیوں سرزد ہوتا رہا, جبکہ مجھے اس ٹریننگ کا پتہ ہے, میں اس بھٹی سے اس چکی سے پس کے آیا ہوں. جی. ہمارے ہاں ایٹ اے ٹائم 5 رائٹرز 10 باتوں کے بارے میں 50 مختلف آرا کوٹ کر رہے ہوتے ہیں. اس میں سے ٹھیک چیز کو سفٹ آؤٹ کرنا یہ بہت دل گردے کا کام ہے. however یہ سارا کچھ ایک ادارے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ایک ادارہ قائم ہو, جیسے یہ نیو یارک ٹائمز والی خاتون کہتی ہے کہ یہ ایک بہت تگڑی بیورو ہونی چاہیے جو صرف یہ چیک, چاہے اس کا نام تم شکایتی ٹٹو رکھ دو, کہ صبح سے لے کے شام تک وہ صرف اور صرف لوگوں کی غلطیاں وہ بتاتی پھرے. دھیان کیوں پوا رہے ہو, وہ پوائنٹر بن جائے کہ یہ دیکھو سر, یہ دیکھیں, یہ اس نے غلط لکھا, یہ اس نے غلط لکھا. یہ ہوگا تو آپ کا پورا صحافتی ماحول مصفہ ہوگا. اور اس وقت یہ جو پراگندگی چھائی ہوئی ہے, آپ یقین کیجئے اس کا آغاز ارلی 50s میں ہوا تھا, جب اسٹیبلشمنٹ پنجے گاڑ رہی تھی آپ کے پورے سسٹم کے اوپر. اس نے اپنی مرضی کے دانشور, مرضی کے رائٹرز, مرضی کے لکھاری, مرضی کے تھنکرز, حتیٰ کہ مرضی کے علماء وہ تلاش کیے, اپوائنٹ کیے, ڈیفینڈ اور پروٹیکٹ کیے. آج بھی پروٹیکشن میں ہیں یہ سارے کے سارے. یہ وقتاً وقت کبھی کسی کو لفافہ کہتے ہیں, کبھی کسی کو حاشیہ بردار کہتے ہیں, کبھی کسی کو مالشیا کہا جاتا ہے. یہ سب کے سب وہی ہیں جو شاہ کی خوشنودی کی خاطر فیکٹس ڈسٹورٹ کرتے ہیں اور اس ڈسٹورشن کے کسٹوڈینز بن کے بیٹھتے. یعنی کہ اٹس ناٹ اگنورنس خالی, اٹ از ایکچولی یہ ٹوٹل پلاننگ کے تحت ہوتا ہے سارا سلسلہ. ایسی تو نہیں کہ آپ کی تخلیق پر, آپ کی سوچ, فہم و فراست, آپ کے شعور پہ جالے لگنا شروع ہو جائیں, پھپھوندی لگنا شروع ہو جائے, الّی لگنا شروع ہو جائے. یہ ایک سسٹم کے تحت ہوتا ہے. اینڈ سم پیپل آر ویری ہیپی ود دس بیکاز دس از دا ریزلٹ, دس از واٹ دے وانٹیڈ. لیٹس گو ٹو کسوٹی پرہیپس. ایک میں چیز ایڈ کر دوں, وہ کہتے ہیں کہ فیکٹس آر سیکرڈ, اوپینین از فری. اوپینین آپ کی جو بھی ہو, فیکٹس کو ڈسٹارٹ نہ کریں, ان کو چینج نہ کریں, اور ساتھ میں مینشن ضرور کریں. یس. میں نے ایک مثال آپ کو دوں. ایک دفعہ جنگ میں یہ پڑھا کہ نیو یارک کی آبادی کی اکثریت یہودی ہے, اس لیے اس کو جو یارک بھی کہا جاتا ہے. واہ واہ. تو میں نے محمود شام صاحب جو اس وقت چیف ایڈیٹر تھے جنگ کے, ان سے رابطہ کیا. میں نے کہا سر میں نے یہ فیکٹ چیک کیا تو 2-3 منٹ بھی نہیں لگے
پتہ یہ چلا کہ 20% کے قریب نیو یارک شہر کی آبادی جوئش ہے. جی تو ایسی چیزیں آپ کیوں چھاپتے ہیں؟ کہتا ہے بات آپ کی صحیح ہے لیکن ہماری ایک کنسٹیٹوئنسی ہے جو اس طرح کی چیزیں پڑھنا چاہتی ہے. جسٹ امیجن ان اے وے ہی واز آلسو رائٹ. لیکن بڑی افسوس اور شرم کی بات ہے شام جی اگر آپ بھی اسی بینڈ ویگن پر سوار تھے. مجھے بہت افسوس ہوتا ہے. میرے وہ چچا بھی ہیں, میرے کولیگ بھی ہیں, میں بہت رسپیکٹ کرتا ہوں, اینڈ ہی از اے ویری گڈ پوئٹ. لیکن وہ کیا کریں, وہ جن کے ہاں کام کرتے تھے وہ بھی, جو ان کے ارد گرد کام کرتے تھے وہ بھی. اور زیڈ اے سلیری ہمارے اساتذہ کا استاد, وہ بتایا کرتے تھے کہ بھائی ہم سب کو زبردستی بھرتی کیا گیا ہے. اوئے ہوئے ہوئے. زبردستی. ایک ہوتی ہے جبری ریٹائرمنٹ, ایک جبری بھرتی ہوتی ہے. اوئے. قلم کو جبری طور پر بھرتی کیا گیا تھا. ضمیر نیازی کی کتاب پڑھیے پریس ان چینز, آپ کو لطف آئے گا. آئیے رحمان کو پڑھیے. ہمارے ہاں جو کچھ ہو رہا ہے, میں پاسچمس اس خاتون سے اتنا متاثر ہو رہا ہوں. افسوس کہ میں نے اس کی زندگی میں, اس کی وجہ شاید یہ کہ اس کے ارد گرد ایک آرا تھا, وہ میں قریب نہیں جا سکا. حالانکہ میرا شو دیکھتی تھی اور بڑا پیار سے شرارت سے بڑا تذکرہ کیا کرتی تھیں. وہ بعض اوقات میرے نظریات کی بنا پر, کیونکہ میں بعض لوگوں کو سپورٹ کرتا تھا, بعض کے خلاف تھا, تو وہ اسے ایک طرح سے جو ہے نا ناپسند کرتی. تنقید کا ہی نہیں تضحیق کا نشانہ بناتی تھی. تو میرا تھوڑا سا ان کے ساتھ سینگ پھنستا تھا. آسماں جہانگیر اوہ. بڑی باکمال خاتون تھی, بہت باکمال. اور میں ان کے ساتھ آج بھی شاید 20 چیزیں جن سے ڈس ایگری کرتا ہوں, لیکن آزادی اظہار جو ہے وہ ایک بڑی لاجواب چیز ہے جو کسی کو نصیب ہوتا ہے. جی. اور پھر اس سوسائٹی میں جو کسی بھی طرح آئرن کرٹن سے کم نہیں ہے, یہاں پر سچ بات کہنا, حق بات کہنا, دل کی بات کہنا, یہ اسد اللہ خان قیامت ہے. آسماں جہانگیر سے میرا بھی تعلق تھا. تو ان کی وفات سے چند ماہ پہلے میں نے ان کو ایک ای میل کی. میں نے کہا جی آپ کے والد صاحب نے, غلام جیلانی نام تھا ان کا, شملہ معاہدے کی سب سے زیادہ سخت الفاظ میں مذمت کی. انہوں نے کہا کہ 16 دسمبر کی جو سرنڈر ڈاکیومنٹ تھی یہ اس سے بھی بری ڈاکیومنٹ ہے. تو میں نے کہا کیا کہتی ہیں اس کے بارے میں؟ تو ان کا بڑا اچھا جواب آیا, کہتے ہیں آفٹر آل ہی واز اے پولیٹیشین. یہ جو انہوں نے نیو یارک کی بات کی ہے نا, وہ ایک کمیڈین نے شرارتن ایک ٹی وی پرفارمنس میں وہ کہا تھا, جیسے جے لینو شرارتی فکرے, جے لینو کا جو ہے نا ہمارا صحافتی مسلک ایک ہے, کیونکہ ہم دونوں کا استاد ایک ہے, جانی کارسن, کہ فکرے بازی کرنا, جیسے میں کالم کا فکرہ کہتا ہوں نا, فکرے بازی ہوتی. یہ جب اکانومی ڈائر سٹریٹس میں تھی اس وقت اس نے ایک بات اس طرح کی. تو کہتا ہے کہ آج میرے بینک نے بتایا کہ $500 کا آپ نے چیک بھیجا ہے, تو بھائی پیسے نہیں ہیں اکاؤنٹ میں. تو میں نے پوچھا میرے ہی ہے تمہارے؟ یعنی وہ بینک کے اکاؤنٹ میں پیسے نہیں ہیں. اسی طرح ہی ایک بندے نے کہا کہ یہاں تو جیوز اتنے زیادہ ہو گئے کہ لگتا ہے دس از اے جو یارک. اس نے جو یارک مذاقن کہا, شرارتن کہا, اور یہ نیو یارک سچ مچ ہو گیا. اور یہ جو شخص تھے جنہوں نے یہ لکھا وہ ریڈیو پاکستان کی بہت بڑی شخصیت تھے, عظیم سرور نام تھا ان کا. نہیں, عظیم سرور نے بھی مذاقن لکھا ہوگا. نہیں سیریسلی اس نے لکھا تھا عافیہ صدیقی کے کانٹیکسٹ میں. اچھا. کہ عافیہ صدیقی کا ٹرائل نیو یارک میں اس لیے ہو رہا ہے کہ وہاں یہودیوں کی اکثریت ہے, تو اس نے وہ بتا نہیں سکا ہوگا کہ ایکچولی یہ جیو یارک کہلاتا ہے. مطلب یہ بات غلط نہیں ہے, کہا شرارتن جاتا ہے, انفلوئنس کی وجہ سے کہا گیا تھا, لیکن لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ یہ تو ایکچولی اس کا پرانا نام جیو یارک تھا. ہم بھی تو پلے سے 2-4 اینٹیں لگا کر تاج محل کھڑا کر لیتے ہیں نا. تو چلتے ہیں پھر آج کی کسوٹی کی طرف. جناب پہلی پرسنالٹی ان ہاؤس. جی سر. جی فرسٹ کوسچن ہو گیا آپ کا. مرد. جی سر. زندہ. جی. ایشیائی. نہیں. ایک مرد جو زندہ ہے اور ایشیائی نہیں ہے. تعلق امریکہ سے. جی سر. یونائٹڈ اسٹیٹس سے. جی سر. ایک زندہ شخص جس کا تعلق یونائٹڈ اسٹیٹس سے ہے. سیاست و حکومت سے. تعلق سیاست اور حکومت سے. نو سر. علم و فضل سے. نو سر.
बिग बिजनेस से, नो सर, स्पोर्ट्स से, नो सर, मीडिया से, मीडिया से यानी शोबिज मीडिया। जी सर। 10 सवाल। लो जी, शोबिज तक पहुंचते पहुंचते हमारे आज आपने वैसे ही सवाल Casually, किए। हाँ वजह शोहरत फिल्म है, जी सर, एक्टर है, भी हैं और वजह वजह शोहरत शोहरत मेन भी यही है, मतलब है वजह शोहरत एक्चुअली डायरेक्शन नहीं है, एक्टिंग। Acting. एक्टिंग ही है। इसके अलावा भी कोई वजह शोहरत है? डायरेक्टर होंगे। इसके अलावा मतलब सिर्फ एक्टर नहीं है बट वजह शोहरत एक्टिंग ही है। ओके। क्लिंट ईस्टवुड की तरफ ध्यान जाता है। मोहम्मद तरीन इस वक्त हाजिर सर्विस एक्टर और डायरेक्टर है। एंड ही वाज अ मेयर ऑफ सम सिटी, स्मॉल Yes. सिटी। He was mayor of Caramel County, Monterey, very close to where I lived, San Jose, उसके पास है। इसकी अपनी बार थी, फेसेस। अच्छा जनाब, कितने सवाल हुए? 12 सवाल। एक्शन मूवीज के हीरो आया करते थे। नो सर। अफ्रीकन अमेरिकन। ये तो बहुत ही मुश्किल अब। देयर आर सो मेनी ऑफ देम। हाँ, so many of them. वो न्यूयॉर्क वाले बाबा जी का क्या नाम है? अब तो ही मस्ट बी 80 प्लस। वुडी एलन वुडी एलन। है वैसे ही बाबा जी। कॉमेडी वजह शोहरत है? नो सर। कॉमेडी वजह शोहरत नहीं अच्छा, है। एक अमेरिकन एक्टर अभी वहाँ आया था, कतर, दोहा, फीफा। फीफा World का। Cup. वो तो मॉर्गन फ्रीमैन, यस। अफ्रीकन अमेरिकन है वो। ही बिकेम फेमस फॉर मेनी पीपल। ही वाज फेमस He इवन बिफोर। was- मतलब एक नई, ओह अच्छा, एक नए हाँ, उससे। He made जिनको फिल्मों में इंटरेस्ट नहीं भी है तो उनके लिए भी एक अपॉर्चुनिटी थी कि भाई यह बंदा जे। he made FIFA famous actually. हाँ, वो आया इसलिए था बिकॉज़ ही वाज फेमस। लेकिन a remarkable actor, my most favorite African American. सर आवाज क्या बात, आवाज का टिम्बर उसका ग्राम है कोई। Is he an African American? जी सर। ब्रूस अलमाइटी का मेन कैरेक्टर है। जी सर। मॉर्गन फ्रीमैन। क्या बात है शकील साहब आपकी। शॉशैंक रिडेम्पशन, बहुत खूबसूरत व्हाट फिल्म, अ मूवी। कमाल की फिल्म। बकेट लिस्ट इज अ रिमार्केबल I फिल्म। know. वाह वाह वाह, मैंने उसी हिसाब से अपनी बकेट लिस्ट बनानी शुरू की हुई है। जी सर। नेक्स्ट पर्सनालिटी। जनाब, मर्द, जी। जिंदा, नहीं। एशियाई। जी। अच्छा जी, जिंदा नहीं है तभी एशियाई है बेचारा। व्हाट इज द कनेक्शन? एशिया के मसाइल मामलात, और फिर साउथ एशिया को भी होगा यकीनन। Okay. ताल्लुक साउथ एशिया से। जी हाँ। देखा, ईरा पे मेरे ख्याल जाया जाए। दैट कैन सेव अस सम क्वेश्चन। साउथ एशिया अगर आप चले गए हैं तो मुल्क ना डिटरमिन पहले मेरे कर ख्याल है ईरा पे चलिए वो- जाइए। इंतकाल को 50 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। जी सर। 1972 से पहले। 100 साल से ज़्यादा जी सर। 1922 से पहले। है ना। पाकिस्तान वाला क्वेश्चन गैर ज़रूरी हो गया। जी हाँ। 200 साल से ज़्यादा। जी सर। 1822 से पहले। या तो फिर मुगलान गल जा रही है। अच्छा, पीछे सिवाय मुगलों के इन्हें कोई नजर नहीं आता। यार सलातीन भी थे, गुलाम भी थे, पठान भी थे, मुगलान ले गए। जरा पीछे गई नहीं तो मुगलान ले गल जा। थोड़ा सा 1822 से पहले जा रहे हैं ना। और अंग्रेजा वाले भी जा सकती है, अच्छा क्योंकि जी। आप 1822 पे रुके हुए हैं, वो क्या? 1700। जी क्या कह रहे हैं आप? मतलब वो मुगल दौर का 1726 बाबर आया जब। नहीं, जब दैट वाज 1526, हाँ 15 yes 1526। 1526। ये पूछा जाए जी कि 1526 से बाद की पर्सनालिटी। ठीक है, कर लें। 1526 के बाद की पर्सनालिटी। जी सर। गुड। 1526 से 1822 के दरमियान। 300 साल। नहीं, 1526 तो 500 होते हैं ना। 1526 से 500 1826। से बीच का टाइम निकाल रहे हैं। ओके। तो अब शोभा। नहीं सर, नहीं, इरा 300 साल इज अ हाँ। ह्यूज स्पैन। फोकस ऑन द एग्जैक्ट इरा। मुगलिया दौर की कोई शख्सियत? जी सर।
बात खत्म हो सियासत व हुकूमत से ताल्लुक, नहीं, मजहबी अकबरी शख्सियत। बादशाह डिटरमिन करे ना, दरबार अकबरी की कोई शख्सियत, नो सर। पूरा स्पैन निकल गया। आगे आइए। 10 सवाल। मजहबी शख्सियत अगर हम करें तो जैसे मुजद्दद अल-फसानी एक बड़ी मशहूर शख्सियत वो है। दौरे अकबरी मैं पूछना था, मैं दरबार अकबरी पूछ लिया, हमाकत ये की। उनका थोड़ा सा बाद में है एक्चुअली, जी जहांगीर का ज़्यादा है, अकबर का इतना नहीं। सो जी गो अहेड। है ना, मजहबी शख्सियत। सियासत व हुकूमत से आपने क्या कहा? आपने पूछा नहीं। पूछा ही नहीं। ओके, तो मजहबी शख्सियत कह सकते हैं। कह सकते हैं, नॉट डायरेक्टली, नॉट मुजद्दद अल-फसानी। शकील साहब, बात सरमद की तरफ जाती Yes, है that's right. यकीनन, तो हम पूछते हैं जी, लेकिन ज़रूरी तो नहीं हम अखज़ करके बैठें, क्योंकि उन्होंने जिस बेदिली से कहा हाँ मज़हब कह सकते हैं, मज़हब ये, आप सूफीज़म की तरफ की बात क्यों नहीं करते? क्योंकि सूफी उसमें उस दौर में जो हैं, ये दोनों सूफी थे। मुजद्दद अल-फसानी सबसे बड़े सूफी, मुजद्दद अल-फसानी अकबरी दौर में थे, मतलब ज़्यादा जहांगीर के साथ उनका वो हुआ। तो एक अलग बात है। हम्म, लेकिन अगर आप पूछ रहे हैं ना औरंगजेब का दौर, yes. आप बादशाह डिटरमिन करें सबसे या पहले। आई थिंक इट इज़ औरंगजेब। औरंगजेब दौर की कोई शख्सियत? जी सर। देखा, Good. और वायलेंट डेथ। और ये जो है हमने ये नहीं तयन किया कि मुसलमान या, भाई आप, क्योंकि सिख गुरु भी एक मरवाया था उन्होंने, जी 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 गुरु जी। तेग बहादुर। तेग बहादुर। अच्छा जनाब, वाज ही मुस्लिम? जी सर। शाही खानदान से ताल्लुक तो नहीं था? नो सर। देन इट इज सरमद। अ कट आउट केस। और मौलाना आज़ाद बड़े उनके एडमायरर थे, और ईरानियों नस्ल थे वो, ईरानियों नस्ल थे। नो सर। Who else? उस दौर में और कौन है जी? सरमद। दारा शिको, सरमद, हाँ ओ भाई, वी हैव डन खुशहाल खान खटक, वी हैव ऑलरेडी डन। रहमान बाबा भी हम कर चुके हैं। रहमान बाबा भी कर चुके हैं। औरंगजेब के ज़माने की कौन सी शख्सियत है जी ऐसी? अच्छा, यानी वजह शोहरत मजहब नहीं है। आपने इल्म फजल कहा है ना? सर आपने भी सवाल पूछा ही नहीं है कि फील्ड क्या है। नहीं, इल्म फजल पूछा था कि नहीं? नहीं, आपने फील्ड ही नहीं पूछी अभी तक। ओए होए, वजह शोहरत इल्म फजल है। जी सर। कोई शायर? जी सर। दौरे आलमगीरी ये फिर हम कर चुके हैं, ये बेदल देहलवी के अलावा कोई और हो नहीं सकते। आप ये बताइए कि गालिब ने इन्हें स्पेशल ट्रिब्यूट्स पे कर रखे हैं। जी सर। तर्ज बेदल में रेख्ता कहना वाह। असदुल्ला खां हाँ, क़यामत क़यामत। है। आपने अब्दुल कादर बेदल देहलवी देलवी। पूछा। जी सर। ये हम कर चुके हैं पहले। और आपको उसूली तौर पे बताना चाहिए था, लेकिन चूंकि आपके रिसर्चर टीम चेंज होती रहती है, सबको चेंज थी, कंफर्म उस नहीं। वक्त नहीं थी, तो इसलिए आपको नहीं पता चला। जी सर। नेक्स्ट पर्सनालिटी, और हम पहले कर चुके हैं। अच्छा जी, ये भी पहले कर चुके, क्योंकि वी आर नाउ रनिंग आउट ऑफ पर्सनालिटीज। यप। मर्द, हाँ जी। जिंदा, हाँ जी। एशियाई, जी। साउथ एशियन, जी। ताल्लुक हिंदुस्तान से, यस। 5 Gs। हाँ जी। देखा, तो जो शख्सियात की कमी हो गई है, तो मशहूर शख्सियात को चाहिए हमसे रब्ता करें, हमारे कोऑर्डिनेटर साहब से। वो जिस तरह कहते हैं ना कि चाइना से एक डेलीगेशन आया था, तो एक पाकिस्तानी अदीब अपना तारुफ करवा रहा था कि मैंने 25 किताबें लिखी हैं और मैं बहुत मशहूर आदमी हूँ। तो मुन्नू भाई बैठे थे पीछे, कहते फिर भी बताना पड़ता है। तो ताल्लुक शोबिस से है, नो सर। स्पोर्ट्स से है, नो सर। सियासत व हुकूमत से। सियासत व हुकूमत से है, नो सर। बिग बिजनेस से है, नो सर। इल्म फजल से है। जी सर। 10 सवाल। इल्म फजल। मीडिया, रविश कुमार हम कर चुके हैं मेरा ख्याल है पहले, फिर वो भी कर चुके हैं, वो करण थापर कर चुके हैं ना? करम थापर मेरा नहीं ख्याल। हाँ, फिर वो भी कर चुके हैं हम, आपकी अदालत वाले भाई साहब। रजत
शर्मा Rajat Sharma. Is he a broadcaster? नो सर. No. नो कोई मजहबी शख्सियत है? जी सर. फीफा वर्ल्ड कप के लिए ये जो बहुत बड़े बड़े आइकॉन्स बुलाए गए थे, जिस तरह मॉर्गन फ्रीमैन था, ईमन जी. उसी तरह इन्हें भी फीफा वर्ल्ड कप के दौरान बुलाया गया था. जी सर. और मलेशिया में रिहाइश रखते हैं आजकल. जी सर. इंडिया में इन्हें थ्रेट है. जी सर. बाय प्रोफेशन इज अ डॉक्टर. जी सर. जाकिर नाइक, डॉक्टर जाकिर नाइक. डॉक्टर जाकिर नाइक. जी हाँ. जी सर. नेक्स्ट पर्सनैलिटी. नेक्स्ट पर्सनालिटी. मर्द, जी सर. जिंदा, नहीं. एशियाई, ऑब्वियसली. जी सर. जो जिंदा नहीं है बेचारा, वो यहीं का होगा. क्यों? वो ऐसा भी नहीं है. कंपैरेटिवली एशियाई कम उम्र रहते हैं. यूरोपी, अमेरिकी बहुत जिंदा रहते हैं. लेकिन जापान जो है, जापान वो भी बहुत वेरी ज्यादा. इंप्रेसिव सिर्फ लॉन्जेविटी. एक जापान है. जापान ही है ना. सिंगापुर इज नॉट बैड. एक मर्द जो जिंदा नहीं है, ताल्लुक एशिया से है, तो गोया साउथ एशिया, जी सर. पाकिस्तान. जी सर. उनके इंतकाल को डॉक्टर साहब 50 साल से ज़्यादा हो चुके हैं. नो सर. 1972 के बाद. 25 साल से ज़्यादा. नो सर. 1997 के बाद. ओके. 15 साल से ज़्यादा. नो सर. 2007 के बाद. शोभा. इस दौरान बेशुमार शोबिज शख्सियात हमसे जुदा हुई, मौसीकी ख़ास तौर पे. इस दौरान सियासी लोग भी जुदा हुए. और अच्छा जी, ताल्लुक शोबिज से है, नो सर. इल्म फजल से है, नो सर. सियासत और हुकूमत से. जी सर. 11 सवाल. तो गोया सियासी करियर, जी सर. सियासी वजह शोहरत है. जी सर. ताल्लुक पंजाब से. जी सर. 2007 के बाद की सियासी शख्सियत जिनका इंतकाल हुआ हो. नवाबजादा साहब का 2003. 2003, वो तो क्लियर है. फिर बशीर बलोर, वहाँ से शुरू. नहीं, ये पंजाब पंजाब. कह दिया ना. जी सर. तो पंजाब है. तो फिर दौलताना साहब का इंतकाल पुरानी बात है. पुरानी बात. मेरे ज़हन में न जाने क्यों वो आगे थे. आपके प्रेसिडेंट लगारी. लगारी साहब हो सकते हैं. उसको हम रूल आउट ये कर सकते हैं कि साउथ पंजाब से ताल्लुक. नहीं, वो तो खैर कर लेंगे ना बाद में. पहले तो हम इनको लाइन अप करें. साउथ पंजाब से शुरू करते हैं, जो उस दौर से. तो अपना बल्कशेर मज़ारी, वेरी रीसेंट. उससे पहले थे फ़ारूक लगारी. ज़रा इधर आए, ताज लंगा, दैट इज़ रीसेंट. एक सियासी तो नहीं थे, शायद वो शायर थे, अदीब थे, वो हम पहले कर भी चुके हैं. मोहसिन नकवी, उनका पीरियड वैसे इससे पहले का था. वो इससे पहले का, थोड़ा सा पहले का. जी, कुछ अर्सा पहले इंतकाल हो गया. फिर इधर आइए ज़रा, मुल्तान, लंगा साहब हो गए. गो के लंगा साहब को सियासी तौर पे इतना नहीं जाना जाता. वो उनका एक अपना सराइकी नेशनलिज्म. जी, सराइकी नेशनलिज्म वजह शोहरत. और वकील थे बाय प्रोफेशन. I had the pleasure of meeting him. I had the pleasure of being his friend. He was my बुजुर्ग. मेरे बहुत सारे बुजुर्ग फ्रेंड्स थे. और मैं जितना उनकी फोक विजडम से मुतासर होता, ये 2-4 सराइकी बुजुर्गान थे. और मैं अल्लाह का बेपनाह शुक्र अदा करता हूँ कि इनकी कुर्बत. ज़ाहिर ज़फ़र इकबाल साहब रीज़न बनते थे, दोस्ती मेरे साथ हो जाती थी. और उनमें से एक मखदूम रुकनुद्दीन, ताज लंगा साहब, अर्श सिद्दीकी साहब, आसी करनाली साहब, सिब्त हसन सैयद साहब. सिब्त हसन सैयद का तो खैर मेरी मुलाकात उनसे पहली दफ़ा मुल्तान में हुई थी. और उसी दिन मेरी मुलाकात हुई थी असगर नदीम सैयद से. किसी के उस वक्त वहमो गुमान में भी नहीं था कि ही वुड बिकम सच अ सेलिब्रिटी.
اچھا اس وقت یہ اس سے پہلے کی بات. جی بالکل ایک پروفیسر ہوتے تھے غالباً اکیڈمی ادبیات ملتان کے، یہ کوئی ڈائریکٹر وغیرہ تھے. ادھر آ جائیے. شخصیات، سیاسی شخصیت، کیا بہت بڑے حکومتی عہدے پر فائز رہے؟ جی سر. تعلق ساؤتھ پنجاب سے؟ جی سر. چوٹی زیریں سے تعلق؟ نو سر. ناٹ لغاری، بہت بڑے عہدے پر فائز رہے. صادق قریشی کب کا انتقال پہلے ہو گیا؟ گورنر پنجاب مختوم صاحب کے والد صاحب وہ پہلے فوت ہو گئے تھے. سجاد حسین قریشی، وہ ایک سائڈ پہ کر دیں. ساؤتھ پنجاب کا نا جی آپ نے. جی سر. تو مخدوم احمد محمود کے والد محمود حسن محمود، پرانی بات. مخدوم حسن محمود، پرانی بات. مخدوم رکن الدین، اور مخدوم رکن الدین کسی بہت بڑے عہدے پہ فائز نہیں تھے. مزاریوں میں سے ایک بندہ فوت ہوا ہے جو کہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بلخ شیر مزاری کہا تو بلخ شیر تھا مزاری، ابھی میں نے کہا ہے. کیونکہ دوست مزاری کو پیرول پہ رہائی ملی تھی نا ٹو اٹینڈ دا فیونرل. یہ بہت بڑے حکومتی عہدے پر اگر فائز تھے تو پھر یہ سردار بلخ شیر مزاری ہو سکتے ہیں. وہ الیکٹ راجن پور سے ہوتے تھے، بٹ ہی واز بورن ان، آئی تھنک ہی واز بورن ان رحیم یار خان. کیئر ٹیکر پرائم منسٹر رہے؟ جی سر. سردار بلخ شیر مزاری پوچھا آپ نے. جی سر. یہ تھی آج کی ایپیسوڈ. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ شو میں. تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.